अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात करेंगे सलीम सोमो स्टैंड वेरीनाग की, जिसके प्रेसिडेंट मोहतरम मोहम्मद अमीन सोफी रहे। गुज़श्ता 20 सालों तक उन्होंने यहाँ पे सोमो स्टैंड वेरीनाग चलाया, बहुत अच्छा काम किया। और आज इस ज़मीन में यहाँ पे इलेक्शंस होने वाले थे, चूँकि जो ड्राइवर साहिबान है, ड्राइवर एसोसिएशन वेरीनाग, उन्होंने इस साल अब नई बॉडी तश्कील दी है, प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और कैशर, सेक्रेटरी और कैशर के ज़रिए। हालांकि जिस तरीके से मैंने बात की, 20 साल तक सलीम सोमो स्टैंड वेरीनाग के जो प्रेसिडेंट रहे हैं मोहम्मद अमीन सोफी, उसके काम को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। हालांकि खुद उन्होंने इस इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, ना ही फार्म भरा, और उनका इस हवाले से यही कहना है कि मैंने मुनासिब समझा जो नए चेहरे हैं, जो नए लड़के हैं, वो आगे आएँ, क्योंकि अब तो उसकी सेहत भी उस तरह ठीक नहीं है। बहरहाल इस वक्त आप देख सकते हैं वेरीनाग डाक बंगलू में ये जो सरमनी यहाँ पे मुनक्कद हुई, जिसमें नई बॉडी को तश्कील दिया गया, तो इस सिलसिले में यहाँ पे फूलों की मालायाँ पहनाई गई प्रेसिडेंट को, वाइस प्रेसिडेंट को, कैशर को और साथ साथ सेक्रेटरी को। इस सिलसिले में यहाँ पे आम लोग भी मौजूद थे, साथ साथ ड्राइवर साहिबान भी मौजूद थे। तो कुल मिला के इस हवाले से ये कहना है कि अब उम्मीद यही है लोगों को कि ये जो एसोसिएशन बनी है, ये जो बॉडी बनी है, वो लोगों के फ़ायदे के लिए बनी है, लोगों के हक़ में ये काम करेगी। चाहे हम पैसेंजर्स की बात करेंगे, पैसेंजर्स के बहुत सारे मामलात होते हैं, रेट्स के हवाले से या दीगर जो मामलात होते हैं, तो उम्मीद यही की जाती है कि ये बॉडी जो है पैसेंजर्स के साथ भाईचारा कायम रखेगी। तो बहरहाल यहाँ पे जो सरमनी मुनक्कद हुई, पेश है इस सिलसिले में ये खसूसी रिपोर्ट। मैं सेक्रेटरी सलीम सोमो स्टैंड वेरीनाग न्यूली अपॉइंटेड सेक्रेटरी, तो उन करो खैर मकदम। तो वारिया कल मिलो तो मौका तो अम ब्रोट मैं प्रेसिडेंट साहब सत्य कत कर, अगर मोहम्मद अमीन सोफी साहब कत करो यम 20 वरियन खदमत कर, क्या वो तुम तिज तथ खदमत पे तुम पे जिम्मेदारी आई सपदे, तो पन्न ड्राइवर साहिबान क्या रोज तुम तरफ मैसेज। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत सलीम सोमो स्टैंड वेरीनाग जनरल सेक्रेटरी बनियोस बह आज। बहुत अम ब्रोट रोदमुस जनरल सेक्रेटरी, आज ब्रोट 3 वरी इलेक्शन, तथ मज रोदुस बह जनरल सेक्रेटरी। सलीम सोमो स्टैंड प्रेसिडेंट वनस तक मोहम्मद अमीन सोफी, तम तो चलो वनस तक असल पे निज़ाम। कोशिश रही सी तो यह कि पकना यह बड़ा असल पे, लड़ाई झगड़ वर ग पकन। तो मोहम्मद अमीन सोफी तम तो पकनो असल पे। अत कुछ मुजफर अहमद शेख बनो प्रेसिडेंट, अस बनो 5 ड्राइवर प्रेसिडेंट, तो अम सुन लाइन तो रोज सही, इंशाल्लाह रोज ठीक। तो बाकी जिम्मेदारी पे निभाव सह खूब असल पे। शुक्रिया शुक्रिया। मोहम्मद मकबूल साहब यम सोमो सलीम स्टैंडिंग दीरिना मेम्बर तो संजीद ड्राइवर, तो यह व्यवहार तह रुत आसान, बह जानक पर्सनली तुम करो खैर मकदम। इत जन आज ये बॉडी आई नौ तश्कील दिन, चूँकि तुम सीनियर, तुम टाइम गोमुत स्टैंडस मज काम कर, नई नई जवान, तो क्या रोज तुम तरफ मैसेज अत सिलसिलस मज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जनाब मोहम्मद अमीन सोफी साहब प्रेसिडेंट साहब, तम ती चलो योत असल पे, तो इंशाअल्लाह रहमान करो तम खुद रुत पहन। इंशाअल्लाह उम्मीद ती 500 क्या 90 ड्राइवर चुन मुजफर अहमद शेख साहब प्रेसिडेंट, यम जन वाइस प्रेसिडेंट फिरदौस अहमद साहब रेहान चौगुन रोजान, ब्या मसूद अहमद रेहान चौगुन रोजान, ब्या गो फिरदौस अहमद यह रेहान चौगुन रोजान, ब्या गो इम्तियाज साहब यह जन जनरल सेक्रेटरी यह कोगुन वेरीनाग रोजान। बहुत नाचीज रोजान पुली, चूँकि इत में अर्ज कोर जन सवार या ड्राइवर साहबान ब्रिज रोजान चूँकि तुम सीनियर ड्राइवर, तो तुम तरफ क्या रोज नौनिहालन नई नई वनस ड्राइवर, वनस तक एक्सपीरियंस गमज, कुत बिहेव पज कर, कूत सबर पज कर अकिस ड्राइवरस, तो पैसेंजरन कत पज ताउन कर। अत ऑलरेडी यह रिक्वेस्ट कोर्मुत मे ड्राइवर साहिबान मान खुद अल्लाह ताला कर्मित जानवन तम पढ़मित लिखमित यह खुदा हाजिर नाजिर रत कोर्मुत वाद करार ताकि पकन सोन सोमो स्टैंड वेरीनाग, कर पैरवी युथ सोन नाव रोशन गस। पगह लेडी योत सान मोज बी कोर यह अमिस
حقیقت کھانا گوب چیز آس تلن حض واتن چھتس پہ دن ولت بچہ آس اصل پہ بچہ دیس کھڑت سڑک کرنا کراس یہ اتن ہو سکتا ہے ما گاڑی توتنا تھائی نظر توتنا کھول نہیں دار کی تو ریٹ تک چونکہ نامہ سید حالات ونکین تو وہیں پہ اس نرمی کمی حظ تو باقی ان شاء اللہ رحمان یہ برجی یوت کی یہ ریلوے پٹر اس ونکین یہ زن ونکین جموں پہ سری نگر آئی یعنی کہ یہ برج سہ کی یہ رشتہ آسان یمن تہذ وسادت کس تانگ واتن یہ کت ان شاء اللہ رحمان اس نرم زبردست کام تو بیس باڑی روز اس اگر نام سید حالات کریں کن سات پوت ان گھر باضابطہ ان پتہ اک باڑی حظ بت زیٹھ حظ دن بہ کر بھرپور حظ یہ سا ایکشن تو بہ وچ ان تمہ سات بہ وچ ہم سن تہ حساب کیا یہد کیا حساب ان شاء اللہ رحمان اس کرو پور خدمت حظ پنہ شہباد بالچ پنہ ڈسٹرکٹ پنہ تحصیل ان شاء اللہ اس گئی یہ خادم اس گئی شکریہ تہد تہ السلام علیکم رحمۃ اللہ. عاشق صاحب جیسے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج جو سلیم سومو اسٹینڈ کا یہاں پہ الیکشن ہوا ہے وہ مظفر احمد شیخ صاحب بنا مقابل جو ہے اس میں پریزیڈنٹ بنے ہیں. جو پرانے پریزیڈنٹ محمد امین صوفی صاحب تھے انہوں نے 25 سال کے بعد آج یہ اپنی کرسی چھوڑی ہے. انہوں نے سوچا کہ آج ایک نئے لڑکے کو بھی ہم موقع دیں گے جو اپنا ہی ایک ویرینہ کا بچہ ہے تو اس کو اب ایک موقع دیں گے, ان کو بھی سیکھنے کا موقع دیں گے کیسے یہ ویرینہ جو سلیم سومو اسٹینڈ ہے اس کو چلانا ہے. اور انشاءاللہ میں ایز اے ٹریڈ پریزیڈنٹ کی حیثیت سے میں توقع رکھتا ہوں مظفر احمد سے کہ وہ جیسے محمد امین صوفی صاحب اس سومو اسٹینڈ کو بڑے اچھے سے چلاتے تھے تو وہ بھی انشاءاللہ جو ہے ہم ان کے ساتھ رہیں گے. وہ بھی جو ہے ویریناگ کے لوگوں اور ویریناگ سے اوپر جتنا بھی علاقہ پڑتا ہے کپرن تک ان لوگوں کو کبھی سفر نہیں ہونے دیں گے. انشاءاللہ ہم دونوں مل کے چاہے میں ٹریڈ پریزیڈنٹ اور سومو پریزیڈنٹ جو مظفر احمد شیخ صاحب بنے ہیں ہم ویریناگ علاقے کے لیے انشاءاللہ دن رات جو ہے کام کریں گے. دیکھیے عاشق صاحب آپ کو میں بتاؤں گا کہ آپ نے پہلے مجھ سے یہ پوچھا تھا آئی ڈے کے بارے میں جب میں نے جیتا تھا تو پھر اسی بیچ میں ان کا بھی جو الیکشن کا جو ہے سسٹم چل رہا تھا تو ہم نے پھر مناسب نہیں سمجھا کہ ان کا الیکشن ہو رہا ہے اور ان کے ساتھ بھی میٹنگ کرنا ابھی نیا پریزیڈنٹ کون بنے گا کیا بنے گا. تو انشاءاللہ آج جو ہے یہ نئے پریزیڈنٹ صاحب بنے ہیں سلیم سومو اسٹینڈ کے تو آنے والے 1-2 دن میں ہم ایک بڑی میٹنگ رکھیں گے سلیم سومو اسٹینڈ کے بیچ اور جو وین اسٹینڈ ہے اور جو ہمارا باپر منڈل ہے ہم تینوں ایک جگہ بیٹھ کے ویریناگ کے لیے ایک اچھا مستقبل بنائیں گے. نفرات تہد رول تہ روزِ سٹینڈ انشاءاللہ سہ کر دور پانس نش کی باقی یہ معاف نو رول سہ بن دورن بہبودی خطرہ بیٚیہِ یِم تہِ اَسہِ پیسنجر تہد بہبودی خطرہ.